दोस्तों एक एक पता नहीं ये ज़रबुल मिसल है या कहावत है या क्या है। वो कहता है कि तेरे इश्क में ना पड़ते तो हुकूमत करते। अल्लाह अकबर। तो वजीफ़ा है मुहर्रम के चांद का। वैसे तो मैंने दूसरे या हस्बुनल्लाह व निअमल वकील के भी वजीफ़े बताए हैं, इसके अलावा आयतुल कुर्सी के भी बताए हैं दूसरे चैनलों पर। लेकिन कोई भी आप वजीफा कर लो, इंशाअल्लाह ये पूरा साल तुम्हारा रिज़्क और बरकत में ना गुजरे तो कहना। शर्त है कि जो मैं अर्ज कर रहा हूं ना आपके आगे, ये पूरी सुने मेरी बात, फिर ही जाके बात आपकी बनेगी। तो वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, तेरे इश्क में ना पड़ते तो हुकूमत करते। अल्लाह के दो नाम हैं, या हय्यो या कयूम। दोस्तों, ये इसका मतलब क्या है जी? आप ये सोचें कि मतलब मैं आपको यानी कि एक मतलब नहीं बताना चाहता, मैं वो मफहूम बताना चाहता हूँ। मफहूम क्या है कि हुकूमत वो जो जिसकी हुकूमत को कोई जवाल नहीं है जी। या हय्यो, जिंदा रहने वाला, कयूम है जी। तो अल्लाह ताला की ज़ात का ये जो इसम है, जो बंदा, मैं इतवार के और मंगल के वज़ाइफ में ये बताया करता हूँ है जी। और जो बंदा देखिए साल भी नया शुरू हो रहा हो और नाम भी आप वो पढ़ो, या हय्यो या कयूम, जो के यानी कि जो जिसका, मैं एक मेरा एक दोस्त है यार, मैं जज्बाती हो जाता हूँ ये जब भी या हय्यो या कयूम का वजीफा बताता हूँ। पता नहीं क्यों जज्बाती हो जाता हूँ। ये मैंने अपनी आंखों से डूबे हुए लोगों को तरते हुए देखा है। एक मेरा दोस्त था, वो डूब यानी कि वो गरीब था, वो ठिया लगाता, रेडी लगाता था। मैंने उसे अमीर होते देखा, इतना बड़ा कि उसकी जो दुकान थी करोड़ों रुपए की बनी। और बाद में फिर कोई ऐसा कोई उस आजमाइश आ गई ना, इतना बड़ा वो मकरूज हो गया, 50 लाख रुपए का कर्जा। फिर मैंने कुछ 6 माह बाद उसे देखा, फिर वो तर चुका है, कर्जे भी उतर गए, दुकानें भी बन गई और ज्यादा बन गए। ये वो अमल है कि जब आप साल भी नया शुरू हो रहा है और आप इसको मतलब है कि नए साल का चांद देखते हुए करोगे। हाँ, इतना आपको बता दूं कि कई बार ये होता है कि मतला नहीं साफ होता, बादल होते हैं या बंदा कोई वजह होती है नहीं देख पाता। तो जब आप ऐलान सुन लें ना, ऐलान हो जाता है ना, अखबारात तो खैर अगले दिन आते हैं, ये टीवी वगैरह में कई टीवी चैनल पर वो हिजरी की डेट लिखी होती है, पता चल जाता है। तो सोशल मीडिया के जरिए भी पता चल जाता है। जब आपको पता चल जाए तो आपने उस वक़्त या हय्यो या कयूम का एक अमल करना है। इंशाअल्लाह ताला आप अपनी परेशानियों को, ख़त्म होता है इस साल, नया जो साल है, ज़ाहिर मुहर्रम से इस्लामी नया साल शुरू होता है, ख़त्म होते हुए देखोगे। तो अल्लाह के फजल से सुबह तक, क्या यहाँ पर मैंने थंबनेल पर ये लिखा है कि सुबह तक दौलत का तूफान आ जाएगा। तो ये मैंने एक बंदे को अमल बताया था, यानी कि ये तो हज़ारों लोगों को मैंने बताया हुआ है, चलते फिरते भी लोगों को मैं बताता हूँ। एक दो वीडियो है ना, तो एक बंदे को मैंने बताया था, वो किराए की दुकान थी उसकी, इतना उसका काम चला, इतना उसका काम चला कि वो दुकान ही जो जिसका वो किराया अदा करता था 35,000 रुपया, वो दुकान ही उसने खरीद ली। तो देखें, जो बंदा अल्लाह के नामों को बरकत, और हदीस का भी एक मफहूम है कि अल्लाह के नामों को वसीला बनाओ, और जो बंदा अल्लाह के नामों को बरकत और रिज़्क के लिए पढ़ता है, अल्लाह ताला कभी उसे मायूस नहीं फरमाते। तो जब आपको मुहर्रम का चांद नजर आए, आपने एक अमल करना है जो मैं अभी आपको बताता हूँ। गुजारिश है वीडियो को ज़रूर लाइक करें। ओके हो गया। चैनल को अगर नया नहीं सब्सक्राइब किया वो तो कर लें, और अगर आप कमेंट कर देंगे तो आपको अमल की इजाज़त हो जाएगी। दोस्तों, या हय्यो या कयूम, या हय्यो या कयूम बिरहमत का अस्तगैस, पूरा आपने पढ़ना है। या हय्यो या कयूम बिरहमत का अस्तगैस। एक हदीस का मफहूम है कि नबी पाक जब भी कभी परेशान होते या ऐसा आ जाता है ज़िंदगी में, इंसान के साथ कभी परेशानी आ जाती है, कभी बंदा ठीक हो जाता है, तो जब कोई मलाल होता, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो बाल मुबारक थे उनमें हाथ फेरते और पढ़ते, या अपनी दाढ़ी को सहलाते और पढ़ते, या हय्यो या कयूम बिरहमत का अस्तगैस। तो जब आप चांद नजर आए, आपने ये अमल करना है। एक लाइक कर दीजिएगा, एक कमेंट कर दीजिए, आपको अमल की इजाज़त है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं अपनी हर जो वीडियो है
جو چاند کے متعلق مختلف وظائف میں بتاتا ہوں، کیونکہ چینل بھی ایک سے زیادہ ہے. میں چاہتا ہوں کہ جو 3-4 وظائف ہوتے ہیں اکٹھے چینلوں پر بتا دیے جائیں کہ جس کے نصیب میں جو وظیفہ ہے وہ کر لے. اور کئی بار تو ایسے بھی ہوتا ہے کہ ڈاکٹر ایک مریض کو ایک دوائی اور دوسرے کو دوسری دیتا ہے، تکلیف چاہے ایک ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ ان کا جسم تو اپنا اپنا ہے نا. تو آپ نے سب سے پہلے تو دعا پڑھ لینی ہے، ٹھیک ہے، دعا چاند دیکھنے کی یہ پڑھ لیں. اس کے بعد آپ نے دوستو یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، یہ وہ آپ کو میں دعا دے رہا ہوں. دعا ایک دوائی جسے کہتے ہیں، یہ وہ نسخہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ اگر بندہ دل سے چند بار پڑھ کے زمین پر بھی پاؤں مارے نا، ہو سکتا ہے وہ بھی ہل جائے، پہاڑ اپنی جگہ چھوڑ دے. میں زیادہ چیخ کے بات اس لیے نہیں کر رہا کہ مقصد نہیں ہے کہ جو میری عادت ہے کہ بھائی اللہ تمہیں دے گا، دیتے ہیں. یاد رکھیں میں لوگوں کو یہ سمجھایا کرتا ہوں کہ جب بھی رب سے مانگو، چاہے کوئی وظیفہ کر رہے ہو یا اسی طرح دعا کر رہے ہو، آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ رب کے سامنے آپ بیٹھے ہو. یار کبھی اپنی امی سے یا ابو سے آپ نے مانگا تو آپ کو مل گیا ہوگا زیادہ تر، ٹھیک ہے. اسی طرح اللہ معاف کرے، قل هو اللہ احد کہہ دو کہ اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس کو کسی نے جنا نہ اس نے کسی کو جنا. آپ میں یہ تو نہیں کہتا کہ امی ابو سے مانگا تو اللہ کو بھی وہی سمجھو، لیکن اللہ اس سے بھی بڑھ کے ہیں، والدین سے بھی بڑھ کے ہیں. اللہ سے اس طریقے سے مانگو کہ آپ اللہ کے سامنے موجود ہو. تو جب آپ چاند دیکھو، چاند دیکھنے کی دعا پڑھنے کے بعد یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث 1013 مرتبہ، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے 1013 مرتبہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث پڑھ لو اور پھر دعا کرو. اور یہ سوچ کے دعا کرو کہ میں رب کے آگے ہوں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے سامنے ہوں، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور میں اللہ سے کہہ رہا ہوں اے اللہ میں تیرے دربار سے مانگتا ہوں، اللہ میری مدد فرما. یہ پوری دنیا میری مخالف ہے، اللہ میری مدد فرما. اللہ یہ پوری دنیا میری دشمن ہے، اللہ اگر تو مجھے نہ سہارا دے گا میں برباد ہو جاؤں گا. یا اگر آپ ہماری بہن ہیں تو یا اللہ اگر تو مجھے سہارا نہ دے گا تو میں کہاں جاؤں گی، میں برباد ہو جاؤں گی. اے اللہ تو اگر میری مدد نہ کرے گا تو کون کرے گا. اس طرح اللہ سے مانگو کہ سمجھو کہ اللہ تمہارے سامنے ہے، اور واقعی اللہ تو ہر جگہ موجود ہے. تو اللہ کو حاضر و ناظر جان کے مانگو. یا حیو یا قیوم ویسے بھی چلتے پھرتے پڑھا کرو. یہ محرم کا مہینہ آپ پڑھو، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی اور پورا سال آپ کا کامیابی و کامرانی میں گزرے گا. آپ دیکھ لیجئے گا. تو امید کرتا ہوں کہ میرے اس تھوڑے کو زیادہ جانتے ہوئے آپ عمل کرو گے. اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں اور ایک لائک کمنٹ لازمی کیجئے. چینل پر نئے ہیں سبسکرائب بھی کیجئے. بہت شکریہ بھائیوں اور بہنوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.